आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने डिजिटल अरेस्ट के नाम पर जारी धोखाधड़ी पर तशवीश का इजहार किया है और लोगों को मशवरा दिया कि वो खौफजदा न हों और डिजिटल सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी इक़दाम अपनाएं। आकाशवाणी पर मन की बात के अपने प्रोग्राम में वज़ीर आज़म ने आलमी एनिमेशन और गेमिंग सनत में भारत के बढ़ते हुए रोल को उजागर किया और इख्तिराई फ़न और सकाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ और उन्हें मकबूल बनाने में नौजवानों के रोल की तारीफ़ की। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आज मगरबी बंगाल में भारत बांग्लादेश सरहद पर पेट्रापोल लैंड पोर्ट में मुसाफिरों के लिए नई टर्मिनल इमारत और मालबरदारी के गेट मैत्री द्वार का इफ्तिताह किया। स्क्वाश में फ्रांस में कोजेक्स के बैनुल-अक़वामी ख़वातीन के ओपन में आकांक्षा सालुंखे ने ख़वातीन का सिंगल्स का खिताब जीत लिया है और ख़वातीन क्रिकेट में अहमदाबाद में भारत और न्यूजीलैंड के दरमियान दूसरा एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी मैच खेला जा रहा है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने डिजिटल अरेस्ट के नाम पर जारी धोखाधड़ी पर तशवीश का इजहार किया है। आज सुबह आकाशवाणी पर मन की बात के अपने प्रोग्राम में कौम से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि इस तरह की धोखाधड़ी से निमटने के लिए तहकीकाती एजेंसियाँ रियासती सरकारों के साथ मिलकर काम कर रही हैं। उन्होंने इस बात को दोहराया कि कानून के तहत डिजिटल अरेस्ट की कोई गुंजाइश नहीं है। अपने खिताब के दौरान वज़ीर आज़म ने धोखाधड़ी का शिकार होने वाले और धोखाधड़ी करने वालों के दरमियान रिकॉर्ड की गई बातचीत मुश्तरक की और इस बात की मिसाल पेश की कि किस तरह धोखाधड़ी करने वाले लोग ज़ाती मालूमात हासिल करने और खौफ पैदा करने के लिए खुद को पुलिस, CBI या नारकोटिक्स अफसरों के तौर पर पेश करते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि धोखाधड़ी करने वालों के इस हरबे से खातिर खाह माली नुकसान पहुंचा है और सभी उम्र के लोगों को मुतासिर करता है। इस बात पर जोर देते हुए कि तहकीकाती एजेंसियां फ़ोन या वीडियो कॉल्स के ज़रिए इंक्वायरियां नहीं करती, जनाब मोदी ने आवाम से अपील की कि वो पुरसुकून रहें और इस तरह की धोखा देने वाली फ़ोन कॉल्स के दौरान किसी तरह की ज़ाती मालूमात फराहम करने से गुरेज करें। वज़ीर आज़म ने डिजिटल धोखाधड़ी से बचने के लिए डिजिटल सिक्योरिटी के लिए 3 इक़दामात का जिक्र किया, जिनमें स्टॉप, थिंक, टेक एक्शन शामिल हैं, यानी रुकें, सोचें, कार्रवाई करें। उन्होंने लोगों को चौकन्ना रहने का मशवरा दिया और किसी को भी ज़ाती तफसीलात मुश्तरक करने से बचने के लिए कहा और इस बात पर जोर दिया कि अगर ज़रूरी हो तो इस तरह की कॉल्स को रिकॉर्ड करें या उनका स्क्रीनशॉट लें ताकि हुकाम की मदद की जा सके। वज़ीर आज़म ने शहरियों को मशवरा दिया कि वो कौमी साइबर हेल्पलाइन 1930 पर कॉल करके साइबर धोखाधड़ी के ख़िलाफ़ फौरी कार्रवाई करें और cybercrime.gov.in पर इस तरह के वाक़यात की रिपोर्ट करें। उन्होंने आवाम की इस बात के लिए हौसला अफजाई की कि वो अपने कुंबे और मुकामी पुलिस को इस बारे में मुत्तला करें। जनाब मोदी ने इस बात को उजागर किया कि नेशनल साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर कायम किया गया है ताकि साइबर धोखाधड़ी से निमटने में सरकारी एजेंसियों के दरमियान बिला रोक टोक ताउन को यकीनी बनाया जा सके। इन एजेंसियों की जानिब से लाखों सिम कार्ड्स, मोबाइल फ़ोन और घपलों में इस्तेमाल हुए बैंक खातों के साथ धोखा देने वाली हज़ारों वीडियो कॉलिंग IDs को बंद कर दिया गया है। कल एनिमेशन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। अपने खिताब के दौरान वज़ीर आज़म ने एनिमेशन सनत में भारत के बढ़ते हुए असर को उजागर किया। उन्होंने शहरियों से अपील की कि वो भारत को एनिमेशन का एक अहम आलमी मरकज़ बनाने की कोशिश करें। उन्होंने छोटा भीम, ढोलकपुर का ढोल, कृष्णा, हनुमान और मोटू पतलू जैसे भारतीय एनिमेटेड सीरीज़ को पसंद करने वालों की तादाद में दुनिया भर में इजाफे पर खुशी का इजहार किया। जनाब मोदी ने भारत की गेमिंग सनत के तेज़ी से फैलने का भी जिक्र किया और कहा कि भारत के गेम्स और टैलेंट्स को दुनिया भर में तस्लीम किया जा रहा है। उन्होंने भारतीय फनकार हरि नारायण राजीव की मिसाल पेश की, जिन्होंने स्पाइडरमैन और ट्रांसफॉर्मर्स फिल्मों को अहम ताउन दिया और दुनिया भर से सताइश हासिल की। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज हमारे नौजवान ओरिजिन इंडियन कंटेंट, जिसमें हमारी सकाफ़त की झलक होती है, वो तैयार करते हैं। उन्होंने न सिर्फ एनिमेटर्स के लिए बढ़ती हुई मांग का जिक्र किया बल्कि दास्तान गो अदीबों, वॉइस ओवर फनकारों, मौसीक़ारों, गेम तैयार करने वालों और VR और AR के माहिरीन का भी जिक्र किया।
آج کی من کی بات میں وزیر اعظم مودی نے عظیم سورماؤں سردار پٹیل اور بھگوان برسا منڈا کی وراثتوں کا بھی ذکر کیا اور ان کے 150ویں یوم پیدائش کے لیے ایک سال طویل تقریبات کا انعقاد کا اعلان کیا۔ سردار پٹیل کے 150ویں یوم پیدائش کا سال اگلے مہینے کی 15 تاریخ سے شروع ہوگا، جبکہ بھگوان برسا منڈا کے 150ویں یوم پیدائش کا سال اگلے مہینے کی 15 تاریخ سے شروع ہوگا۔ جناب مودی نے کہا کہ اس سال سردار پٹیل کا یوم پیدائش 31 اکتوبر کو دیوالی کے موقع پر منعقد کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسی کی وجہ سے رن فار یونٹی 31 اکتوبر کے بجائے 29 اکتوبر کو منعقد کی جائے گی۔ انہوں نے لوگوں پر زور دیا کہ وہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں اس میں حصہ لیں۔ جناب مودی نے مہاتما گاندھی کے 150ویں یوم پیدائش کے عالمی سطح پر پڑنے والے اثرات کا بھی ذکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ ٹائمز اسکوائر سے لے کر افریقہ کے دور دراز کے گاؤں تک لوگوں نے مہاتما گاندھی کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے آج مغربی بنگال میں بھارت بنگلہ دیش سرحد پر پیٹرا پول میں خشک بندرگاہ میتری دوار کی نو تعمیر شدہ مسافر ٹرمینل عمارت اور کارگو گیٹ کا افتتاح کیا۔ پیٹرا پول لینڈ پورٹ اتر 24 پرگنہ ضلع میں واقع ہے، جو جنوبی ایشیا میں سب سے بڑی بندرگاہ ہے، اور اس ٹرمینل کا مقصد دونوں ملکوں کے درمیان شہریوں کے آمد و رفت کو آسان بنانا اور بین الاقوامی تجارت کو فروغ دینا ہے۔ یہ یومیہ 20,000 مسافروں سے نمٹنے کی صلاحیت اور ایک ہی جگہ امیگریشن، کسٹمز اور سیکیورٹی خدمات فراہم کرنے کے ساتھ علاقائی بنیادی ڈھانچے میں خاطر خواہ اضافہ کرے گا۔ میتری دوار کارگو گیٹ دونوں ملکوں کی جانب سے ایک مشترکہ سہولت ہے۔ جناب شاہ نے پچھلے سال 9 مئی کو اس پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھا تھا۔ وہ آج رات نئی دلی لوٹنے سے پہلے کولکاتہ کی سالٹ لیک میں مشرقی زونل ثقافتی سینٹر میں ایک پارٹی پروگرام میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج بھارت کے شطرنج کے گرینڈ ماسٹر ارجن اریگیسی کو براہ راست شطرنج کی درجہ بندی میں 2800 کا ہندسہ عبور کرنے پر مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیغام میں جناب مودی نے ان کی غیر معمولی صلاحیتوں اور مستقل مزاجی کی تعریف کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس سے بہت سے نوجوانوں کو شطرنج کھیلنے اور عالمی سطح پر شناخت قائم کرنے کے لیے رغبت حاصل ہوگی۔ خواتین کرکٹ میں احمد آباد میں بھارت اور نیوزی لینڈ کے درمیان دوسرا ایک روزہ بین الاقوامی میچ جاری ہے۔ ٹاس جیت کر پہلے بلے بازی کرتے ہوئے مہمان ٹیم نے اب سے کچھ دیر پہلے تک 6 اوورز میں 28 رن بنا لیے ہیں۔ 3 میچوں کی سیریز میں پہلے میچ میں بھارت نے احمد آباد میں نیوزی لینڈ کو 59 رن سے شکست دی تھی۔ بھارت کے کھلاڑیوں نے مختلف مقابلوں میں قابل ذکر کامیابیاں حاصل کی ہیں اور وہ آج بھی کئی دیگر مقابلوں میں حصہ لیں گے۔ اسکویش میں بھارت کی آکانکشا سولینکا نے فرانس میں کوزیکس 2024 کے دوسرے انٹرنیشنل ویمن اوپن کے خواتین کے سنگلز کا ٹائٹل حاصل کیا۔ انہوں نے کل رات فائنل میں ملیشیا کی یشمیتا جگدیش کمار کو ہرا کر یہ باوقار خطاب جیتا۔ کشتی میں بھارت کے ابھیشیک نے البانیا میں تیرانا کے مقام پر 23 سال سے کم عمر کے کھلاڑیوں کی ورلڈ چیمپئن شپ 2024 میں کانسے کا تمغہ حاصل کیا۔ انہوں نے کل رات مردوں کے فری سٹائل کے 61 کلوگرام زمرے میں یوکرین کے میکتا ابرہموف کو 3-0 سے شکست دے کر کانسے کا تمغہ حاصل کیا۔ ٹیبل ٹینس میں بھارت کی یشسوینی کھورپڑے اور کرتویکا رائے کی جوڑی اٹلی میں کیلیری کے مقام پر جاری WTT فیڈر چیمپئن شپ میں خواتین کے ڈبلز کے فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ڈیجیٹل اریسٹ کے نام پر جاری دھوکہ دہی پر تشویش کا اظہار کیا ہے اور لوگوں کو مشورہ دیا کہ وہ خوف زدہ نہ ہوں اور ڈیجیٹل سیکیورٹی کے لیے ضروری اقدامات اپنائیں۔ آکاشوانی پر من کی بات کے اپنے پروگرام میں وزیر اعظم نے عالمی اینیمیشن اور گیمنگ صنعت میں بھارت کے بڑھتے ہوئے رول کو اجاگر کیا اور اختراعی فن اور ثقافت کے تحفظ اور انہیں مقبول بنانے میں نوجوانوں کے رول کی تعریف کی۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے آج مغربی بنگال میں بھارت بنگلہ دیش سرحد پر پیٹرا پول لینڈ پورٹ میں مسافروں کے لیے نئی ٹرمینل عمارت اور مال برداری کے گیٹ میتری دوار کا افتتاح کیا۔ اور اب اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔